جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पाक पर। मेरा पाकिस्तान देखने और सुनने वालों को मोहम्मद अस्टैन शाह का प्यार भरा सलाम। और आप देख रहे हैं आपका अपना प्रोग्राम रात गए। जी तो रात गए में हम बात करेंगे पाकिस्तान में होने वाले चंद अहम वाक़यात पर, जिनमें सबसे पहले बात करेंगे पारा चनार में होने वाले दिल खराश वाक़े पर, जिसको सुनकर हर जो आंख है वो अश्क बार है, हर जो दिल है वो खून के आंसू रो रहा है। जी तो पारा चनार से जो काफिले थे वो पेशावर की तरफ गामजन थे। जैसे वो एक सुनसान जगह पर पहुंचे तो अंधाधुंध फायरिंग की गई, जिनसे 81 जो है वो लोग जो है वो जाम बहक हो गए, जिनमें 25 के करीब जो हैं वो शीरख्वार बच्चे हैं, जिनमें औरतें हैं, जिनमें बुजुर्ग शहरी हैं, और उनको नाहक जो है वो कत्ल कर दिया गया। जी तो मेरे दोस्तों, इस तरह का वाक़यात जो है वो बनू शहर में भी देखने को मिले, जहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस पर कुछ नामालूम अफराद ने हमला किया और जो 12 नौजवान हैं सिक्योरिटी फोर्सेस के, उन्होंने जामे शहादत नोश किया। जी तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं पाकिस्तान में होने वाले 24 नवंबर को जो एहतजाज है पीटीआई का, जो जलसा है, जो धरना है, उस पर बात करेंगे। मुल्की हालात में जैसे जैसे मौसम जो है वो सर्द होना शुरू हो गया है, जो सियासत का टेम्परेचर है वो जो ही बढ़ता जा रहा है, तो देखते हैं कि इसका अंजाम जो है वो क्या होता है। क्या जो हुकूमत है वो अपने जो मुज़ाकरात है उसकी तरफ दावत देती है या आगे से मुकाबला करती है। लेकिन अभी तक देखने में यही आया है कि जो हुकूमत है वो मुज़ाकरात जो है उसकी तरफ दावत नहीं दे रही, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उनको आड़े हाथों लेने का उसने प्रोग्राम बना लिया है, क्योंकि उन्होंने अपने जो कंटेनर्स हैं, जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है। यहाँ तक कि सूबा सिंध से भी जो है वो पुलिस और जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनको बुला लिया गया है, रेंजर्स को बुला लिया गया है इस्लामाबाद पिंडी में, ताकि ये जो तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो 24 नवंबर को धरना देने आ रहे हैं, एहतजाज करने आ रहे हैं, जलसा करने आ रहे हैं, इनको रोका जाए और इनको आनी हाथों से रोका जाए। और जो कंटेनर हैं, हमें अभी तक 24 नवंबर में अभी 2 दिन बाकी हैं, लेकिन अभी से जो है हुकूमत ने वो तैयारी कर ली है और जगह जगह जो उन्होंने कंटेनर जो है वो लगाना शुरू कर दिए हैं। और जो मोटरवेज हैं वहाँ पर भी उन्होंने अपनी जो रुकावटें हैं वो खड़ी करना शुरू कर दी हैं, और यहाँ तक कि अभी लाहौर जो है इसको भी बंद करना शुरू कर दिया गया है। तो हुकूमत को चाहिए कि ये मसला सिर्फ पीटीआई के लिए नहीं है, यहाँ पे पाकिस्तान में जो 25 करोड़ आवाम है उनके लिए मसाइल का आप सबब बन रहे हैं, उनको मसाइल में धकेल रहे हैं, उनका कारोबार जो है वो तबाह कर रहे हैं। इससे कितनी सारी मुश्किलात जो है वो जन्म ले रही हैं। जो स्टूडेंट हैं, जो रोज़गार के सिलसिले में अपने काम पर पहुंचने वाले लोग हैं, उनको इंतहाई दुश्वारी का सामना करना पड़ा। जो लोग अपनी जॉब पर जाते हैं, जो स्टूडेंट कॉलेज यूनिवर्सिटीज जा रहे हैं, उनके लिए कितने मसाइल का शिकार बन रहा है ये मामला। जो अपने कंटेनर और रोड को जो है ब्लॉक करना शुरू कर दिया गया है, जगह जगह जो है वो कंटेनर खड़े कर दिए गए हैं, तो ये पूरा पाकिस्तान जो है वो कंटेनरस्तान बन जाएगा। तो ये कैसे चलेगा मुल्क? आपको होश के नाखून लेने चाहिए, मिलकर बैठकर इस मामले को जो है वो सुलझाना चाहिए, ना कि आप इस तरह के जो आगे से आईनी हाथों से निपटने की। और जो आपके जो हमारे हुकूमती नुमाइंदगान हैं उनको चाहिए कि वो इस अपने जो मामला है इसको ऐसे तरीके से हल करें ताकि पाकिस्तान जो है वो मसाइल से निकल सके और जो पाकिस्तानी हैं उनको सुख का सांस मिल सके। ये आप दुश्वारियां जो अगर बढ़ाते जाएंगे तो इसका असर आपकी हुकूमत पर पड़ेगा, और लोग आप पहले ही बहुत नाला हैं आपसे, और वो और भी जो है वो अग्रेसिव हो जाएंगे, और इसका सारा जो है खुमियाजा जो है वो आपको ही भुगतना पड़ेगा। आपकी जो हुकूमत है वो पहले ही फेल हो चुकी है, वो महंगाई की सिचुएशन हो या लॉ एंड ऑर्डर्स की मामला हो, हर तरफ जो है वो आपका जो है वो हुकूमत जो है वो फेल ही नज़र आ रही है। किसी जगह पर हुकूमत की जो रिट है वो नज़र नहीं आ रही। अगर मेडिसिन की बात कर ली जाए, वो हुकूमत जो चंद रोज़ पहले तक जो जब पीटीआई की हुकूमत थी, तो अगर मेडिसिन या किसी चीज़ में कुछ कीमतें बढ़ती थी तो मीडिया, हर आदमी जो था हुकूमत का या हुकूमत से बाहर का, वो खुली तनकीद कर रहा था। लेकिन अभी मेडिसिन की बात कर ली जाए तो हर मेडिसिन पर तकरीबन 300 से 400 गुना जो है वो इजाफा कर दिया गया है, मजीद उस पर टैक्स लग गए हैं। लेकिन अफसोस कि कोई मीडिया, कोई हुकूमत का जो तर्जमान है वो उसकी वजाहत देने को तैयार नहीं है, ना उस पर कोई बात कर रहा है। गरीब आदमी जो है वो महंगाई की चक्की में पिस कर रह गया है। जो गरीब आदमी है वो मरीज है, वो मर रहा है, वो मेडिसिन नहीं खरीद पा रहा, उसकी जो ताकत है, उसकी जो
جو غریب آدمی ہے وہ بیمار ہے تو وہ اپنی بیماری کے سبب وہ مرنے کو ترجیح دے رہا ہے کیونکہ اس کے پاس علاج معالجے کے لیے پیسے نہیں ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ کنٹینر لگائے یا پی ٹی آئی کے کو اہنی ہاتھوں سے نپٹنے کی کام کرے یا کوئی ایسے بیانات دیں. تو حکومت کے نمائندے جو ہیں تو حکومت کے جو نمائندے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ غریب عوام کے حق کے لیے کانفرنس کریں, ان کے حق کے لیے بولیں اور ان کے لیے اچھی پالیسیز بنائیں جن سے جو پاکستان کے جو عوام ہیں ان کو کچھ ریلیف مل سکے. جی تو میرے دوستو, اسی جو 24 نومبر کا جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اسی پر کچھ بات کریں گے. نارووال سے ودو ملی کا علاقہ جہاں پہ یاسر ملی نامی ایک شخص جس کا تعلق پی ٹی آئی سے تھا, اس کے گھر میں جیسے ہمیں دیکھنے کو یہاں مل رہا ہے پورے پاکستان میں جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں ان کے گھروں پر چھاپے پڑ رہے ہیں, ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے. چاہے کوئی کارکن ہے, چاہے کوئی ووٹر ہے پی ٹی آئی کا, یا کوئی سپورٹر ہے تو یا کوئی عہدیدار ہے, کیونکہ ساری لسٹیں جو ہے وہ جو ہمارے ادارے ہیں ان تک پہنچی ہوتی ہیں. تو یاسر ملی کے گھر جو ہے گزشتہ رات جو پولیس نے ریڈ کیا تو سننے میں یہی آ رہا ہے کہ اس کی جان جو ہے وہ جا چکی ہے, اس کے چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں وہ یتیم ہو گئے ہیں. تو اب یہ دیکھیں یہ ایک جان نہیں گئی, آپ نے کتنے جو جانیں ہیں ان کو آپ نے غمگین کر دیا اور ان کی جانیں آپ نے لے لی. تو اس کا جواب جو ہے وہ تمام جو ادارے ہیں جو حکمران ہیں ان کو دینا پڑے گا. وہ یتیم بچے جو ہیں سب کو سب کچھ مل جائے گا, لیکن وہ جو یتیم بچے ہو گئے ان کو باپ کہاں سے ملے گا. تو حکومت کو چاہیے کہ اتنی سختی نہ کرے, اتنا ظلم نہ کرے. یہی وقت اس سے پہلے آپ پر بھی تھا اور ابھی کسی اور پر ہے اور کل کو آپ پر بھی دوبارہ آ سکتا ہے. تو آپ کو چاہیے کہ آپ ایسے اقدامات نہ کریں جو ظلم میں گنے جائیں, جن کا شمار جو ہے وہ جس کو تاریخ جو ہے وہ ظلم سے شمار کرے. تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس جو معاملات ہیں اس کو ایسے طریقے سے بیٹھ کر حل کریں تاکہ جو پاکستانی عوام ہے اس کو سکھ کا سانس مل سکے. کہیں پر آپ ہر جگہ پہ ٹیکس لگ رہے ہیں. اب جو ایک ہمارا پاکستان کا ایک اہم شعبہ تھا زراعت کا, ناظرین اس پر بات کرتے ہیں. تو اب زراعت جو ہے وہ بھی ٹیکس پہلے ہی ٹیکس دے رہی تھی, اب اس پر مزید جو ہے وہ ٹیکس لگا دیے گئے ہیں. جو کسان کی فصل ہوتی ہے اس کا اتنا ریٹ نہیں ملتا, لیکن اس پر جو ٹیکس ہے اس کا بوجھ ڈال دیا گیا ہے. جو کھادیں ہیں, جو بیج ہیں, جو بجلی کے بلز ہیں, جو ڈیزل پیٹرول ہے وہ اس حد تک مہنگا ہو چکا ہے. جو کسان ہے جو اس کی محنت ہے, جو اس کی فصل ہوتی ہے اس کی قیمت بھی پوری نہیں کر پاتی. تو اب جو اس پر اتنا بڑا ٹیکس لگا دیا گیا ہے تو کسان کیا کرے گا؟ کسان مرے گا. ابھی جو گنا ہے اس کی فصل جو ہے وہ بالکل تیار ہے, لیکن جو حکومت ہے اس نے اس کا مناسب ریٹ نہیں نکالا. تو کاشتکار یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ کیوں نہ ہو جیسے ہم نے کچھ سال پہلے بھی ایسا دیکھا کہ کسانوں نے اپنے گنے کی فصل کو آگ لگا دی. تو اگر ایسا قدم کسانوں نے اٹھا لیا اور کسان سڑکوں پر آ گئے تو پھر اور بھی مسائل جو ہے وہ جنم لیں گے, اور ہم جو پاکستانی بیٹھے اپنے گھر میں چاول اناج جو ایک ایک چیز کھا رہے ہیں ہم ایک ایک دانے کو ترس جائیں گے. ہمیں ساری چیزیں اگر باہر سے منگوانا پڑ جائیں گی تو یہ کون خریدے گا؟ حکومت تو کسی کو اتنی فیسلٹیز نہیں دے گی, نہ کسی کے گھر میں راشن بھیجے گی, بلکہ جو حکومت ہے وہ تو جو غریب آدمی ہے جو غریب ہے اس کی جیب میں جو پیسہ ہے وہ بھی نکالنے کا سوچ کر بیٹھی ہے. جی تو میرے دوستوں آج تک کے لیے بس اتنا ہی. مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.